बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल में नकील चांद। दोस्तों, मोबाइल इंडस्ट्री में जो रोज़ बरोज़ फासले ऊपर और नीचे होते हैं मुख्तलिफ़ नौइयत के, उसमें किसी का रोज़गार लगता है और किसी का रोज़गार हटता है। कोई यहाँ और कोई वहाँ जाता है। ये सिलसिला काफ़ी अरसे से चल रहा है, लेकिन बीच में जो सिस्टम एकदम बैठ गया उसके बाइस लोगों के रोज़गार के मामलात रुक से गए थे और मखसूस लॉबी मुख्तलिफ़ ब्रांड में काम कर रही थी जो मुस्तकिल बुनियादों पर शॉर्ट टर्म्स के हिसाब से या जैसे भी लुक आफ्टर कर रहे थे। अब मार्केट में तेज़ी थी, उनका सिस्टम चल रहा था। अब नए इदारे दाखिल हुए हैं, मोल तोल शुरू हो गया है, लोग इधर से उधर भाग रहे हैं और उधर से इधर भाग रहे हैं। ये सिलसिला अगर देखा जाए तरक्की का हक़ सबको हासिल है। कोई अगर एक इदारे में काम कर रहा है किसी तनख्वाह पर, उससे ज़्यादा की ऑफ़र आती है और उसको अगर यहाँ गुजारा नहीं होता या दीगर कोई मसले हैं तो जाने में नोटिस दे के कोई कबात नहीं है। लेकिन बहुत सारे लोग इन दिनों जो वॉइस ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स को इत्तला मिली है, बहुत से हमारे दोस्त वो खलाओं में बातें कर रहे हैं, मुझे वहाँ से ऑफ़र है, मुझे यहाँ से ऑफ़र है। कुछ ऐसी शख्सियात हैं जो मुख्तलिफ़ कंपनी डिस्ट्रीब्यूटर्स में काम करने वाले अफरादों को कैच करना चाहती हैं, उन्हें लेना चाहती हैं। तो उसके लिए सिलसिला यही हो सकता है कि आप उनसे ज़्यादा की ऑफ़र कर सकते हैं, उनसे ज़्यादा मराद दे सकते हैं, लेकिन जो सफ़र कर रहे हैं, कूच कर रहे हैं, सिस्टम को जहाँ काम कर रहे हैं उससे हट के जाना चाहते हैं, तो एक बात मद्देनज़र रखिए, पत्थर जहाँ पड़ा होता है बड़ा मजबूत वहीं साबित होता है। नए इदारे आ रहे हैं, पुराने इदारे जा रहे हैं, या पुराने इदारे आ रहे हैं, नए को दबा रहे हैं। यहाँ इतनी लंबी तमीद इस वजह से मैंने बांधी कि मुझ तक ये इत्तला है कि रेट बढ़ाने के लिए मुख्तलिफ़ शख्सियात इधर उधर कर रहे हैं और कुछ इदारे, क्योंकि उनका विज़न जब वो काम कर रहे थे तो जोनल वाइज था डिस्ट्रीब्यूटर के हिसाब से, अब पूरे पाकिस्तान के लिए दे दिया गया है कई ब्रांड को। उसका फ़ायदा रोज़गार में ये हुआ कि जो जोनल ऑफिस बंद कर दिए थे मुख्तलिफ़ डिस्ट्रीब्यूटर्स ने या इदारे ने, उसे वापस ऑन करने पड़ गए हैं। तो जाना चाहिए, बिल्कुल जाना चाहिए। हमारी तरफ से तो हमेशा इस नाचीज़ ने जब सिस्टम बंद किया हुआ था कि कोई आदमी कूच नहीं कर सकता, तो मैंने उस वक्त आवाज़ बुलंद की थी, आप सब दोस्त गवाह हैं। रोज़गार को मिलना चाहिए, रोज़गार को बढ़ना चाहिए, ये हमारा कहना है। उसके असबाब आपको ख़ुद तायुन करने हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अक्ल सलीम अता फरमाई है, क्या आपके लिए सही है और क्या गलत। तो इदारों में रोज़गार बढ़ रहा है, इदारे आगे की तरफ जा रहे हैं। नया साल खुशियों का लेके आए और नए साल में रोज़गार बढ़ने की उम्मीदें वाबस्ता हैं। बहुत सी खबरें और हैं। दूसरी खबर पर जाने से पहले फिर आपसे अपील करता हूँ कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों, जो इन दिनों डिस्ट्रीब्यूटर्स कंपनीज काम कर रही हैं मुख्तलिफ़ पाकिस्तान में, उन्हीं में एक इदारा ऐसा भी है जो वॉइस ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स की इत्तला के मुताबिक सही है या गलत, ही तो फैसला आप और डिस्ट्रीब्यूटर्स कर सकते हैं। इन्हें डीलर्स और डिस्ट्रीब्यूटर कर सकते हैं, इसी तरह उनके मोबाइल सारिफ कर सकते हैं। मैं आपको उस इदारे के मुतालिक सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि वो इदारा पाकिस्तान के इब्तदाई उन ब्रांडों में से है जो सिस्टम को फीचर फ़ोन पे लेके गए स्मार्टफोन का, तो तरक्की दी,
پاکستان میں ایک ان کا اپنا نام نمودار ہوا، مختلف اداروں کے اشتراک کے ساتھ انہوں نے اپنا کام شروع کیا۔ آج پوزیشن یہ کئی ڈسٹریبیوٹر انہوں نے بنائے اور بدقسمتی سے وہ زیادہ عرصے ان کے ساتھ نبھا نہیں پاتے۔ اب اس میں کس کی کمزوری ہے کس کی کمزوری نہیں ہے یہ فیصلہ تو دونوں مل کے کریں گے، لیکن میں آج جو آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ اس میں ڈیلرز بہت سارے رول گئے ہیں، ان کے اسٹاک جو خراب ہیں کاؤنٹر کلیم کے ہیں وہ ان کے پاس رک سے گئے ہیں۔ سروس سینٹر کام کر رہے ہیں تو آپ کو بہتر پتہ ہے اس کی نشاندہی ہونی چاہیے، اور پیس جو اسٹاک کے جو تعداد ہے بہت سارے لوگوں کے پاس جمع ہے۔ اسی طرح انسینٹیو کے بھی معاملات جو ڈسٹریبیوٹر کے ساتھ ہے، ڈسٹریبیوٹر جب 3 مہینے 4 مہینے یا 6 مہینے چلا کے چھوڑتا ہے وہ ہاتھ کھڑا کر دیتا ہے، تو یہ ذمہ داری اس کمپنی کی ہے۔ شو اور دکھانا ایک علیحدہ مسئلہ ہے، عملی طور پہ موبائل صارفین، ڈیلرز اور ڈسٹریبیوٹر آپ کے ساتھ اشتراک کر کے چلیں گے تو آپ آگے ترقی کریں گے۔ آپ اگر یہ سمجھتے ہیں یا میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو میں کہہ رہا ہوں وہی صحیح ہے اور دوسرا جو کہہ رہا ہے وہ غلط ہے، تو یہ بات اصولی طور پر کوئی بھی تسلیم نہیں کرے گا۔ اس ادارے سے درخواست ہے، بڑے اچھے لوگ ہیں، لیکن شاید ان کے معاملات سیٹنگ میں نہیں ہو پا رہا ہے۔ جو ڈسٹریبیوٹرز چینج ہو رہے ہیں، اور ابھی بھی حال ہی میں بھی انہوں نے ایک ڈسٹریبیوٹر مقرر کیا ہے، اطلاع کے مطابق صحیح ہے یا غلط یہ تو ہم نہیں بتا سکتے آپ کو، لیکن ہماری ان سے درخواست ہے کہ جو ڈیلرز کے پاس اسٹاک ہے، جو شکایتیں مل رہی ہیں، ڈسٹریبیوٹرز کی کچھ شکایتیں ہیں، اس کا ازالہ کرے، اگر حل کر دی ہیں تو بھی اس ناچیز کو اطلاع دیں تاکہ وہ اس کی نیوز چلا سکے۔ بدقسمتی سے یہ خبر کافی دنوں سے گردش کر رہی تھی، میں روز کل چلا رہا تھا۔ میری اس ادارے سے جو ذاتی دلچسپی ہے وہ ہر ادارے کی طرح ہے، میں ہر ادارے کو چاہتا ہوں ترقی ملے، ہمارے ڈیلرز کا، ہمارے ڈسٹریبیوٹرز کا، ہماری کمپنی کا اور ہمارے موبائل صارفین کا، ان سے فائدہ اور اچھی پروڈکٹس حاصل ہو۔ آپ چیک کریں گپلا کمزوری کہاں ہے، تو میں آپ سے پھر کہہ رہا ہوں کہ اسٹاک جو رک گیا ہے اس کو کلیئر کرائیں، اور ڈسٹریبیوٹرز کے آپ کے معاملات جو بھی ہیں اس کو منطقی انجام تک پہنچائیں۔ ابھی بھی درخواستیں لوگ کر رہے ہیں کہ ہمارے سسٹم کو بہتر کریں، تو میری آپ سے درخواست ہے پلیز، اچھے لوگ ہیں آپ، لیکن میری بھی مجبوری ہے کہ ڈیلرز کی آواز، ڈسٹریبیوٹر کی آواز اور کمپنی کی آواز یہ ناچیز بلند کرتا رہتا ہے۔ بہت ساری خبریں ہیں، میں مگر گول مول اس کا نام نہیں لے رہا ادارے کا، اور میری ہمیشہ سے خواہش ہے کہ ترقی ملے ہر ادارے کو، تو پردہ رکھنے میں فائدہ ہے۔ آپ سمجھ رہے ہیں، آپ دیکھ رہے ہیں، آپ ہمارے ساتھ ہیں۔ دوسری خبر مکمل ہو چکی، اور آپ سے اپیل بھی دوسری مرتبہ کر رہا ہوں کہ چینل سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، کمنٹ ضرور کریں تاکہ آپ کی آواز لمحوں میں دنیا بھر میں پہنچ سکے۔